अपडेट्स विद अमाद के साथ मैं हूं आपका होस्ट अमादुल हसनैन। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज के इस व्लॉग के अंदर हम बात करने जा रहे हैं मरी के अंदर होने वाले इंतहाई अफसोसनाक वाक़े के हवाले से, जहां वीकेंड गुजारने के लिए पाकिस्तान की एक बड़ी तादाद, एक सियाहों की बड़ी तादाद ने मरी का रुख किया और वहां पर मौसमियाती तब्दीलियों की वजह से जो अच्छी खासी स्नोफॉल हुई, जिसने पिछले तमाम रिकॉर्ड तोड़ दिए, और उस बर्फ़बारी की वजह से मरी के अंदर मौजूद सियाह वहाँ पे फंस गए और बर्फ़बारी के ज़्यादा होने की वजह से रोड्स भी ब्लॉक हुए और लोग जो हैं वो अपनी गाड़ियों में मैसूर हो गए और गाड़ियों में ऑक्सीजन की कमी की वजह से कुछ सियाहों की अमवात भी वाक़या हुई हैं। इतलात के मुताबिक जो गवर्नमेंट ने फैक्ट एंड फिगर्स दिए हैं उनके मुताबिक तकरीबन 21 अफराद की मरी के अंदर मौत वाक़या हुई है। और इस हवाले से एक तहकीकाती रिपोर्ट भी वज़ीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब को पेश की गई है, जहां इस स्नोफॉल में कीमती जानों का ज़िया हुआ है। वहीं दूसरी तरफ पंजाब गवर्नमेंट, जिसे इमरान खान साहब अक्सर वसीम अकरम प्लस कहा करते हैं, उनकी नाकामी और नाअहली जो है वो सामने आई है। इसके साथ साथ फेडरल गवर्नमेंट, जो कि मरी से तकरीबन 1 घंटे की मुसाफत पर वाक़या है, उनकी भी कारकर्दगी पर सवालिया निशान उठे हैं। एक तहकीकाती रिपोर्ट जो उस्मान बुज़दार को पेश की गई है, उस तहकीकाती रिपोर्ट में ये कहा गया है कि मरी की जो गुंजाइश है वो तकरीबन 32,000 गाड़ियों की है, कि मरी के अंदर 32,000 गाड़ियों की गुंजाइश है। लेकिन जो गाड़ियां दाखिल हुई जुमेरात के रोज़, यानी जुम्मे से एक दिन पहले, वो 72,000 गाड़ियाँ मरी के अंदर दाखिल हुई और उसके साथ साथ वहाँ पे रश की वजह से होटलों में भी गुंजाइश कम पड़ गई और इसके साथ ही जो स्नोफॉल शुरू हुई उसकी वजह से भी रास्ते बंद हो गए और जो खाने पीने की चीज़ें हैं वो भी वहाँ पे नहीं पहुँच सकी और बर्फ़बारी का रिकॉर्ड जो टूटा है उसकी वजह से वहाँ पे अच्छी खासी स्नोफॉल हुई और वो जो बर्फ़ जमी हुई थी उसकी वजह से रास्ते ब्लॉक हो गए और जो सियाह थे वो गाड़ियों में बंद हो गए और उन गाड़ियों में का ज़्यादा वक़्त रहने की वजह से उनकी अमवात वाक़या हुई हैं। तो ये एक तहकीकाती रिपोर्ट पेश की गई उस्मान बुज़दार साहब को। वहीं इमरान खान साहब ने एक बयान दिया कि इंतज़ामिया इस हवाले से तैयार नहीं थी कि इतनी रिकॉर्ड बर्फ़बारी होगी और उसकी वजह से ये हालात इंतहाई गंभीर होंगे। यहाँ पे सवाल ये उठता है कि पंजाब गवर्नमेंट, जिसकी ज़िम्मेदारी है लोगों की हिफाजत करना, लोगों को फैसिलिटीज़ मुहैया करना, सियाहों को फैसिलिटीज़ मुहैया करना, जहाँ इमरान खान साहब ने हमेशा मुसलसल एक बात के ऊपर ज़ोर दिया है कि हम टूरिज़म इंडस्ट्री को मज़ीद बहाल करेंगे, हम टूरिस्ट स्पॉट को मज़ीद ओपन करेंगे ताकि पाकिस्तान के अंदर टूरिज़म इंडस्ट्री बहाल हो। उनके हुकूमत के एजेंडे में भी शामिल था, लेकिन अभी होने वाली स्नोफॉल और मरी के अंदर होने वाली अमवात ने इस बात की कली खोल दी कि हुकूमत किस कदर कोशां है। ये ज़िम्मेदारी जहां उस्मान बुज़दार के ऊपर जाती है वहीं स्टेट के ऊपर भी जाती है, क्योंकि अगर हम इस्लामाबाद की बात करें, ये पाकिस्तान का कैपिटल है और ये मरी से तकरीबन 1 घंटे की दूरी पर वाक़या है। हुकूमत को चाहिए था कि इन हालात के अंदर इस्लामाबाद से इमदादी टीमें भेजती, लेकिन अफसोस कि जब हालात ज़्यादा ख़राब हुए और लोगों की अमवात वाक़या हुई, उसके बाद हुकूमत की आँख खुली और वज़ीर दाखिला शेख रशीद साहब ने आर्मी से मदद मांगी और आर्मी के जवान इस टाइम मुकम्मल तौर पर मरी में इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ़ हैं, जहाँ खाने पीने की अशिया भी मुहैया कर रहे हैं, वह रास्ते भी क्लियर करवा रहे हैं और लोगों को वहाँ से निकाल भी रहे हैं। दूसरी आज के इस व्लॉग की सबसे अहम बात कि इमरान खान साहब ने एक निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू दिया और मैं ये एक रिसोर्स जिससे कोट कर रहा हूँ, कुदरत न्यूज़ ने ये न्यूज़ दी है अपने एक अखबार के अंदर। उनका कहना है कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने एक निजी टीवी चैनल को इंटरव्यू दिया है और उन्होंने ये मौक़िफ़ अपनाया है कि आने वाले जो 3 माह हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट के लिए ख़ासे अहम है। इमरान खान साहब चाहते हैं कि आने वाले 3 महीनों में हम महंगाई के ऊपर कंट्रोल करें और इसके साथ साथ इमरान खान साहब के एक मौक़िफ़ में बहुत बड़ी तब्दीली आई है कि इमरान खान साहब, जो कि पहले जो इनकी हुकूमत काम कर रही थी उसकी तशहीर आवाम तक इतनी ज़्यादा नहीं कर रही थी,
لیکن ابھی عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ حکومت جو بھی کام کر رہی ہے عوام کی فلاح و بہبود کے لیے یا جو اتنے بھی پروجیکٹس کر رہی ہے اس کی مکمل طور پر ایڈورٹائزنگ کی جائے تاکہ عوام کو پتہ چلے، عوام تک میسج جائے کہ حکومت کیا کام کر رہی ہے۔ اس سے پہلے عمران خان صاحب ایڈورٹائزنگ کی طرف نہیں آتے تھے، لیکن ابھی انہوں نے یہ زور دیا ہے اپنے مشیروں پر بھی، وزیر اطلاعات و نشریات کو بھی اور اپنے باقی وزیروں کو بھی، کہ آپ تشہیری مہم پر مکمل طور پر کام کریں تاکہ عوام تک یہ پہنچ سکے کہ ہم نے اپنے حکومت کے اندر، اپنے ادوار کے اندر کیا کچھ کام کیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس نجی ٹی وی چینل کے انٹرویو کے دوران ان سے سوال کیا گیا کہ آرمی چیف کی مدت ملازمت کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے، کیا ان کی مدت ملازمت میں اضافہ ہوگا یا نہیں ہوگا؟ تو اس حوالے سے عمران خان صاحب نے اس نجی ٹی وی چینل کا انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ ابھی نومبر بہت دور ہے اور نومبر کے اندر اس بات کا فیصلہ ہوگا کہ آیا موجودہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ صاحب کو ایکسٹینشن دی جاتی ہے یا نہیں دی جاتی۔ تو انہوں نے کہا کہ اس کو ہم نومبر میں دیکھیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ عمران خان صاحب نے ایک بہت بڑی اپنی ناکامی کو ایکسیپٹ کیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ ہماری حکومت کی سب سے بڑی ناکامی احتساب میں کامیابی نہ ہونا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جو ہم احتساب کا نعرہ لے کے آئے تھے اس میں ہمیں ناکامی ہوئی ہے اور ہماری حکومت اس طرح سے احتساب نہیں کر سکی جس طرح سے ہماری کوشش تھی۔ ہم چاہتے تھے کہ پاکستان میں کرپشن کے خلاف احتساب ہو، جنہوں نے ملک کی دولت لوٹی ہے ان کے خلاف احتساب ہو۔ اس انٹرویو کے اندر یہ ایک تاثر دیا گیا کہ ہماری عدلیہ کچھ لوگوں کو ریلیف دیتی ہے اور عدلیہ سے انہیں ریلیف مل جاتا ہے۔ اس سچویشن کے اندر حکومت کیا کر سکتی ہے؟ تو حکومت کی انہوں نے ناکامی کا اظہار کیا ہے کہ ہماری حکومت احتساب کے عمل میں ناکامی کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہم ہمسایہ ملک بھارت سے ایک بہت بڑی خبر دیتے جائیں آپ کو یاد ہوگا کہ ایک پلوامہ اٹیک ہوا تھا اور پلوامہ اٹیک کے بعد بھارت نے پاکستان پر الزامات لگائے تھے کہ یہ پلوامہ اٹیک پاکستان نے کروایا ہے اور پاکستان اس میں شامل تھا۔ لیکن پاکستان کی طرف سے، ہمارے وزارت خارجہ کی طرف سے یہ پریس ریلیز جاری کی گئی کہ اس پلوامہ اٹیک سے پاکستان کا کوئی تعلق نہیں ہے، بلکہ بھارت کے جو موجودہ وزیر اعظم ہیں نریندر مودی، انہوں نے خود اس پلوامہ اٹیک کو کروایا ہے کیونکہ ان کا فوکس آنے والے اگلے الیکشن تھا۔ تو یہ بھارت کی طرف سے الزامات لگائے گئے، لیکن ابھی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کانگریس رہنما آدتیہ راج نے یہ نریندر مودی پر الزام لگایا ہے کہ پلوامہ اٹیک میں نریندر مودی خود شامل تھے۔ نریندر مودی صاحب نے یہ خود اٹیک کروایا تھا تاکہ آنے والا الیکشن جیتا جا سکے۔ تو یہ الزامات وزیر اعظم نریندر مودی کی طرف جاتے ہیں اور اس پر ابھی تک وہ خاموش ہیں، انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ اس کے ساتھ ساتھ بھارت کے اندر جہاں اقلیتوں کو مکمل طور پر ان پر حملہ کیا جا رہا ہے، ان کے خلاف نفرت انگیز تقاریر کی جا رہی ہیں، لوگوں کو اشتعال دلایا جا رہا ہے اور اقلیتوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے، اس حوالے سے انڈین مینجمنٹ انسٹیٹیوٹ کے اسٹوڈنٹس اور وہاں کے اساتذہ نے ایک خط لکھا ہے پرائم منسٹر کو، وزیر اعظم نریندر مودی کو، کہ آپ ان تقاریر کا نوٹس لیں اور اس کے اوپر فوکس کریں، کیونکہ یہ جو اشتعال انگیز تقاریر ہیں یہ بھارت کے اندر انارکی پھیلا رہی ہیں، بھارت کے اندر حالات کو خراب کر رہی ہیں۔ کیونکہ کچھ بی جے پی کے رہنما اور کچھ ایس ایس کے لوگ جو مسلمانوں کے خلاف، سکھوں کے خلاف بہت زیادہ بیانات دیتے ہیں اور ان بیانات کی وجہ سے وہاں پہ اشتعال انگیزی پھیلتی ہے اور قتل عام ہوتا ہے۔ تو یہ کچھ طلبہ نے، کچھ اساتذہ نے وزیر اعظم کو خط لکھا ہے۔ اس سے پہلے بھارتی اداکارائیں اور اداکار جنہوں نے وزیر اعظم نریندر مودی سے یہ گزارش کی تھی کہ یہ جو اشتعال انگیزی پھیلائی جا رہی ہے، جو فرقہ وارانہ واریت پھیلائی جا رہی ہے، اس کے اوپر آپ فوکس کریں، اس کی وجہ سے ملک کے حالات خراب ہوں گے اور عوام کی جان و مال کا نقصان ہوگا۔ تو تاحال ابھی وزیر اعظم انڈیا نریندر مودی بالکل خاموش ہیں، انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا۔ تو آج تک کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ کے اندر ہم نیو اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔